बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। शुगर का मर्ज एक मोजी मर्ज है जिसके बारे में अक्सर लोगों का जहन ये है कि ये लाइलाज है, इसका इलाज मुमकिन नहीं है और ये मर्ज खत्म नहीं होता। शुगर को नॉर्मल करना मुमकिन नहीं है, लेकिन याद रखें ऐसा नहीं है, बल्कि शुगर एक काबिल इलाज मर्ज है और इसका रूहानी इलाज आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। ये इलाज आजमूदा इलाज है। हमारे एक भाई को मस्जिदुल हराम से यह हदिया हुआ है और उस भाई को इस वजीफे से क्या फायदा हुआ और एक सिख हकीम उस भाई की कारगुजारी की वजह से कैसे मुसलमान हुए, मुकम्मल कारगुजारी आपको बताऊंगा और अमल का तरीका भी बताऊंगा। अल्लाह ताला के फजल से आपकी शुगर नॉर्मल हो जाएगी और आपकी जान इस मरज से छूट जाएगी। वजीफे का मुकम्मल तरीका जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हर मुसलमान को, बल्कि हर इंसान को उस बीमारी से महफूज रखे, क्योंकि शुगर की वजह से कई ऐसे मरीज होते हैं जिनके गुर्दे फेल हो जाते हैं, किसी का पांव काटना पड़ जाता है, किसी को दिल के अमराज घेर लेते हैं। एक शुगर की वजह से कई मसाइल पैदा हो जाते हैं, इसीलिए चाहिए कि शुगर का इलाज जल्द से जल्द किया जाए। मेडिकल इलाज के साथ रूहानी इलाज भी लाजमी करें, क्योंकि शिफा तो अल्लाह ही के हाथ में है, इसीलिए शिफा अल्लाह ही से तलब करनी चाहिए। आज का ये वजीफा क्या है, कैसे करना है, आइए आपको बताता हूं, बल्कि अपने भाई की मुकम्मल कारगुजारी आपको सुनाता हूं जिसने वजीफा भी बताया है और ये भी बताया है कि इस वजीफे से क्या फायदा हुआ है और इस वजीफे की ताकत क्या है। प्यारे भाइयों, इस भाई की कारगुजारी मुलाहिजा फरमाइए। ये भाई मैसेज में यूं मुखातिब होते हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों को और आपका दर्द सुनने वाले तमाम इस्लामिक टीचर के भाइयों और बहनों को सलामत रखे और आप ऐसे ही लोगों की रहनुमाई करते रहें। और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके इदारे को क़यामत तक उम्मत की हिदायत का जरिया बनाए रखे, आमीन। इस्लामिक टीचर, मेरा ताल्लुक आपके पड़ोसी देश इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश के शहर आगरा से है। इस्लामिक टीचर, शुगर ऐसा मर्ज है जिसका इलाज मुमकिन है, ये बात 100% ठीक है। मैं आज आपको एक ऐसा ही जबरदस्त वजीफा बताने जा रहा हूं जिसका मौजज़ा देखकर हमारे मोहल्ले में मौजूद एक सिख घराने के मशहूर हकीम गोरपाल सिंह ने इस्लाम कबूल कर लिया और उन्होंने अपना नया नाम मोहम्मद अब्दुल्ला रख लिया। आज उनकी कारगुजारी भी सुनाऊंगा। इस्लामिक टीचर, आज जो अमल मैं आपको हदिया कर रहा हूं, इस अमल की वजह से बेशुमार मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। अगर आप भी इस वजीफे को जिस बहन भाई को बताएंगे और वो इसको इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह के फजल के साथ ये वजीफा उनको कभी मायूस नहीं करेगा, बशर्ते कि आपने सही तरीके से वजीफा किया हो। मुशाहिदात और तजुर्बात और शुगर की मुकम्मल तफसील आपकी नज़र करते हैं। जो भी इस वजीफे को करेगा वो इंशाअल्लाह इस मोजी मर्ज से हमेशा के लिए निजात हासिल कर लेगा और 100 साल तक शुगर नॉर्मल रहेगी। इस्लामिक टीचर, सन 2007 से लेकर सन 2014 तक में सऊदी अरब मक्का मुकर्रमा में काम करता रहा। इस्लामिक टीचर, उसी दौरान मुझे शुगर हो गया। शुगर की वजह से मेरे पाँव की उंगली पर जख्म भी हो गया और आप यकीन माने कि देखते ही देखते उंगली काली स्याह और पंजा सूज गया। जख्म होने के 7 दिन बाद में इंडिया आया और वहां मैंने एक डॉक्टर को दिखाया। जख्म देखने के बाद डॉक्टर ने कहा कि ये महीने या 1.5 महीने का जख्म है। हमने कहा नहीं, ये सिर्फ 8 दिन का जख्म है। 6 दिन सफाई और इलाज करने के बाद डॉक्टर ने आधा पंजा काट दिया और टांके लगाए और 7 दिन बाद आने को कहा। उसी दौरान पट्टियां भी करवाने को कहा। पहली पट्टी करवाने के बाद दूसरे दिन जब पट्टी खोली तो बदबू ही बदबू और पीप ही पीप थी। जब दूसरे अस्पताल गए तो जख्म का मुंह खुला हुआ था। डॉक्टर्स ने एड़ी से ऊपर तक काटने को कहा। मैंने इनकार कर दिया। इस्लामिक टीचर, मैंने फिर अपने शहर के मशहूर हकीम जिनका आपको जिक्र किया था कि वो मुसलमान हो गए, उनको अपना चेकअप करवाया। उन्होंने 1 हफ्ते की दवाई दी और हम दवाई लेकर घर आ गए। 1 हफ्ते की दवाई का इस्तेमाल किया पर जख्म खुश्की नहीं हो रहा था। शुगर बहुत हाई थी,
میں نے اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا کی، یا اللہ تو مجھے شفا نصیب فرما۔ اسلامک ٹیچر میں گھنٹوں مسجد میں بیٹھا دعائیں کرتا رہتا تھا۔ اسلامک ٹیچر ایک دم مکہ مکرمہ مسجد الحرام سے میرے دوست کی کال آئی تو اس کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس نے ایک دن بعد مجھے کال کرنے کو کہا۔ اس نے ایک دن بعد مجھے کال پر کہا کہ مسجد الحرام سے مجھے ایک بزرگ نے ایک ایسا وظیفہ بتایا ہے جس کو استعمال کرنے کے بعد آپ کی شوگر مکمل طور پر گارنٹی کے ساتھ ختم ہو جائے گی اور 100 سال تک بھی آپ کی شوگر نارمل رہے گی۔ انہوں نے بتایا کہ اس وظیفے کو آپ نے روٹی کے اوپر کرنا ہے اور روٹی کھانی ہے۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ روٹی کے اوپر 3 مرتبہ سورہ قدر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے اور 3 ہی مرتبہ سورہ کوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد 7 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا محیمنو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کو روٹی کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے اور یہ روٹی کھا لینی ہے۔ صبح کے وقت روٹی پر عمل کریں اور ساتھ میں پانی بھی رکھ لیں۔ روٹی اور پانی دونوں پر دم کریں اور یہ دم کیا ہوا پانی پی کر روٹی بھی کھا لیں۔ مریض خود بھی عمل کر سکتا ہے اور کوئی دوسرا شخص دم کر کے روٹی اور پانی مریض کو استعمال کروا سکتا ہے۔ اسلامک ٹیچر، آپ یقین مانے میں نے اس وظیفے کو کرنا شروع کر دیا۔ 1 ہفتے کے استعمال کے بعد شوگر لیول لو ہونا شروع ہو گیا اور شوگر کا زخم خشک پڑنے لگا۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اب زخم بالکل ٹھیک ہو چکا ہے اور میں اپنے معاملات کے کام میں مصروف ہو چکا ہوں۔ ایک دن وہی حکیم صاحب مجھے ملے، میں نے ان کو اپنی ساری کارگزاری سنائی۔ وہ اس معجزے کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ انہوں نے 10 بندوں پر اس وظیفے کو آزمایا جن کو سخت شوگر تھی۔ اللہ نے ان کو شفا دی۔ ان حکیم صاحب کا اللہ کے کلام پر ایسا یقین بنا کہ وہ مسلمان ہو گئے۔ الحمدللہ۔ اسلامک ٹیچر، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس وظیفے کو لازمی اپنے درس میں بیان کریں تاکہ جو بہن بھائی اس کو سنیں، اس پر عمل کریں تو مجھے بھی اس کا ثواب بطور صدقہ جاریہ تا قیامت ملتا رہے۔ اللہ آپ کی نسلوں کو آباد رکھے۔ پیارے بھائی اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس وظیفے کی کیسی طاقت ہے اور کیسی برکات ہے۔ یاد رہے کہ اللہ کے کلام میں دراصل بڑی طاقت ہے، لیکن افسوس کہ آج ہمارا یقین ناقص ہے۔ آج اللہ کے کلام پر ہم یقین ہی نہیں کرتے اور نہ ہی اللہ کی ذات سے مانگنے کے لیے ہمارے پاس کوئی وقت ہے۔ ڈاکٹروں اور حکیموں کے پاس چکر لگاتے ہیں اور نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں، پیسے بھی خرچ کرتے ہیں اور مہنگی مہنگی دوائیاں بھی کھاتے ہیں، لیکن ہم اللہ کی ذات کے سامنے جھکنے کی زحمت نہیں کرتے۔ اس سے شفا طلب کرنے کی ہمیں فرصت ہی نہیں ملتی۔ جو وظیفہ آپ کو بتایا ہے کتنا آسان وظیفہ ہے، جس کے لیے آپ کو زیادہ وقت بھی نہیں چاہیے۔ آپ اس وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ کریں اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھیں، انشاءاللہ آپ کی شوگر ختم ہو جائے گی۔ ویڈیو کو آپ نے صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر لازمی کرنا ہے۔ پیارے بھائیوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔